बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह मौलाया सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। अरबी ग्रामर कोर्स में हम हाजिर हैं। अल्लाह हमारा आना इल्म दिन हासिल करना कबूल व मंजूर फरमाए, हमें शर सदर अता फरमाए, इल्म नाफे अता फरमाए। अरबी ग्रामर कोर्स का आज हमारा आगाज है, तो इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि 25 दिन में ये कोर्स हम कंप्लीट कर लें। अरबी ग्रामर में दो चीजें होती हैं। अरबी ग्रामर में दो चीजें पाई जाती हैं। अगर उन दोनों चीजों में से कोई एक अगर स्किप हो जाए तो अरबी ग्रामर हमारी अधूरी रह जाती है। ठीक है, वो दो चीजें कौन सी हैं? एक है इल्मे सर्फ और दूसरी इल्मे नहव। एक इल्मे सर्फ और एक इल्मे नहव। इन दोनों चीजों का पाया जाना बेहद जरूरी होता है अरबी ग्रामर सीखने के लिए। मैं सादा सी मिसाल देता हूं कि हम गाड़ी में अगर सफर करते हैं तो गाड़ी किस जो चारों पहिए होते हैं, चारों टायर होते हैं, उन सब का दुरुस्त होना जरूरी होता है, सही होना जरूरी होता है अगर मंजिल मकसूद तक पहुंचना है। अगर कोई एक भी टायर खराब हो जाए तो मंजिल मकसूद तक पहुंचने में रुकावटें पैदा हो जाती। तो ठीक ऐसे ही अरबी ग्रामर सीखने के लिए हमें इनमें सर्फ भी आनी चाहिए और इनमें नहाव भी आनी चाहिए। ठीक है, देखिए इल्मे सर्फ में हम क्या क्या चीजें सीखते हैं, क्या क्या चीजें जरूरी हैं, वो पढ़ते चले जाएंगे तो सीखते चले जाएंगे। थोड़ा सा इल्मे सर्फ का तारुफ पेश करता हूँ कि इल्मे सर्फ में हम सीखते क्या है। इल्मे सर्फ में एक तो अदायगी होती है, हम जो सीखते हैं अदायगी। अल्फाज की अदायगी इल्मे सर्फ में सीखी जाती। अल्फाज की अदायगी, मिसाल के तौर पर एक लफ्ज है, ये लफ्ज इनमें सर्फ वाला हमें ये बताता है कि ये लाम फा कलिमा और अइन कलिमा, यानी शुरू वाले जो दो तीन अल्फाज होते हैं, इनमें हरकत कौन सी आनी है, इनमें जबर आनी है, इनमें जेर आनी है, इनमें पेश आनी है, इनमें हरकत कौन सी आनी है। ठीक है, यहां पर जबर आएगी, जेर आएगी, शद आएगी, हरकत कौन सी आनी है हमें इल्मे सर में पता चलेगा। अदायगी हमें मालूम होगी, इल्मे सर में हमें अदायगी मालूम होगी। ठीक है, अच्छा दूसरी चीज होती है डिक्शनरी। डिक्शनरी इल्मे सर्फ वाला हमें डिक्शनरी खोलना सिखाता है, डिक्शनरी देखना सिखाता है, और डिक्शनरी से ही हमें इल्मे सर्फ हासिल होता है, इल्मे सर्फ मालूम होता है। ठीक है, जब हम अदायगी इल्मे सर्फ में पढ़ते हैं, हमारे पास कोई ऐसा गरीब अल्फाज आ जाता है, कोई गरीब लफ्ज आता है, यानी ऐसा लफ्ज कि जिससे हमारी मानूसियत नहीं, हम मानूस नहीं है, जान पहचान ही नहीं है, कोई नया अल्फाज आ जाता है। अगर कोई नया लफ्ज आता है तो उसमें हम डिक्शनरी देखते हैं, तो डिक्शनरी वाला हमें बताता है कि इस पर इराब क्या लगाना है, यहाँ पर क्या इराब लगाना है, यहाँ पर हरकत कौन सी लगानी है, कौन सी हरकत शुरू वाले दो कदमों में लगानी है, ये हमें डिक्शनरी बताएगी। ठीक है, एक तो अदायगी
हमें इल्म सर में मालूम होगी किस लफ्ज की कैसे अदायगी करनी। अपने गिरदाने पढ़ी होंगी यकीनन, दरबा यदरिबु दरबन फहुव दारिबु अदरिबु यदरबु दरबन फदाका मदरूब। ये जो हम सीगे पढ़ते हैं, जो गिरदाने पढ़ते हैं, गिरदानों में हमें अदायगी सिखाई जाती है। ठीक है, आपने कहीं पोस्टर पढ़ा होगा कि 25 घंटों में या एक दिन में कुरान पाक के 15 लाख अल्फाज सीखें, इस तरह का कोई पोस्टर आपने पढ़ा होगा। ठीक है, वो होता क्या है, वो कैसे सीखे जाते हैं? यानी अक्ल में तो ये चीज आती नहीं है ना कि 24 घंटे में कुरान पाक के सैकड़ों अल्फाज सीखने, याद करने। उनका तरीकाकार ये होता है कि वो इल्म सर में एक गिरदान, जैसे मिसाल के तौर पर लफ्ज कातल आया है, वो इसकी माजी भी बनाएंगे, वो इसकी मुजारे बनाएंगे, अमर नहीं सारी गिरदाने बनाएंगे। एक ही लफ्ज है, कत्लुल मजदर से दीगर गिरदाने बना देंगे और कहेंगे देखें ये एक लफ्ज था, इस लफ्ज से इतने सारे अल्फाज बन गए। तो यूं वो अपना टारगेट पूरा करते हैं। ठीक है, ये थी इल्म सर का मुख्तसर सा तारुफ। आगे आ रहे हैं इल्म नहव। इल्म नहव में क्या होता है? इल्म नहव में हम दो चीजें सीखते हैं, इसमें भी दो चीजें सीखते हैं। ठीक है, पहली चीज इसमें क्या है? पहली चीज है कि किसी भी लफ्ज पर एराब लगाना सीखते हैं। किसी भी लफ्ज पर एराब क्या आएगा, एराब क्या आएगा, वो इल्म नहव में हमें सीखा, इल्म नहव वाला हमें सिखाएगा। हम इल्म नहव में सीखेंगे कि किस लफ्ज पर क्या एराब आएगा। ठीक है, अच्छा यहां पर एक और बात, यहां पर एराब, एराब की बात हो रही है, तो एराब जैसे मिसाल के तौर पर अभी मैं लफ्ज लिखा था, तो लफ्ज कोई भी लफ्ज है, कोई भी अल्फाज हैं या जुमले हैं, उनमें जो अल्फाज होते हैं उनका जो आखिरी लफ्ज होता है, आखिरी जो हर्फ होता है, उस पर जो हरकत आती है, उस हरकत को एराब कहते हैं। मिसाल के तौर पर अल्हम्दु लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अब इसमें अगर आप देखो तो इसमें ये जो ताल है, इस अल्हम्द लफ्ज अल्हम्द का आखिरी जो हर्फ है वो दाल है। यहां पर ये हाँ, यहां पर रब, और रब में बा, और यहां पर ये वाला लफ्ज या, ये आखिरी लफ्ज है, आखिरी हर्फ है इन अल्फाजों के। तो एराब जो होगा, एराब का जो ज़ुहूर होगा, एराब जो जाहिर होगा, वो इन अल्फाज के आखिरी हर्फ पर जाहिर होगा। यानी नहव वाला आखिरी लफ्ज पर बात करेगा, आखिरी लफ्ज पर, आखिरी हर्फ पर क्या एराब आएगा लफ्ज का, जो आखिरी हर्फ है उन पर, उस पर कौन सी हरकत आनी है, उस पर एराब कौन सा आना है, ये नहव वाला हमें बताएगा। नहव में यही सिखाया जाएगा और यही हम चीज सीखेंगे कि आखिरी हर्फ पर कौन सा एराब आना है, कौन सी हरकत आनी है। शुरू में क्या आ रहा है, अलीफ पर क्या आ रहा है, लाम पर क्या आ रहा है, हा मीम पर क्या आ रहा है, इस पर कौन सी हरकत आनी है, जबर आनी है, जेर आनी है, वो हमें डिक्शनरी बताएगी, इनमें सर वाला बताएगी। ठीक है, लफ्ज का जो आखिरी हर्फ है उस पर कौन सी हरकत आनी है, ये हमें नहव वाला बताएगा। ठीक है, जैसे यहाँ पर अल्हम्दु है, लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तो ये जो हरकतें लगी हैं, ये जो इराब लगा है, ये नहव में सिखाया जाएगा। और इराब दर हकीकत कहते ही इसे हैं जो आखिरी हर्फ पर होता है। हम वो पेपर्स देते हैं तो पेपरों में बोला जाता है मज़कूरा इबारत पर एराब लगाकर तर्जुमा करें। वो जो एराब लगाने का कहा जाता है, वो असल में आखिरी हर्फ पर कौन सी हरकत आनी है वो चेक किया जाता है। ठीक है, ज़िमनन हम पूरे लफ्ज पर ही हरकत लगाते हैं, लेकिन एराब जो कहा जाता है वो आखिरी हर्फ पर जो हरकत होती है, आखिरी हर्फ पर, लफ्ज का जो आखिरी हर्फ होता है उस पर जो हरकत होती है,
उस हरकत को एराब कहा जाता है। ठीक है, अच्छा ये एक बात हुई। दूसरी बात ये है कि इल्मे नहव में हमें मुरक्कबात सिखाए जाएंगे। मुरक्कबात सीखेंगे हम। ठीक है, अच्छा मुरक्कबात का मतलब वही जुमला इस्मिया, जुमला फेलिया, मुरक्कब इजाफी, तौसीफी, यही वाले मुरक्कबात, ये जो आप लोगों ने पहले पढ़े भी होंगे। तो इनमें नहव में हमें ये मुरक्कबात सिखाए जाएंगे। अच्छा जब ये दो चीजें हम सीख लेंगे, किसी भी लफ्ज पर एराब लगाना सीख लेंगे, मुरक्कबात की पहचान भी हम कर लेंगे। ठीक है, मुरक्कबात को पहचानना, मुरक्कबात की पहचान भी हम कर लेंगे, तो नतीजा क्या आएगा? नतीजा हमें यह हासिल होगा कि हमें तर्जमा करना आ जाएगा। हमें तर्जमा करना आ जाएगा, नतीजा ये निकलेगा। मैं आपको मिसाल देता हूं, जैसे मिसाल के तौर पर लफ्ज है रजुल। आपने लफ्ज रजुल डिक्शनरी से देखा, लफ्ज रजुल को डिक्शनरी से देखा, जीम लाम में आप गया डिक्शनरी में, तो आपको माना मिला आदमी। अच्छा बस हम जो हैं, हमारे जो तुलबा होते हैं, ये वाला जो माना है, इस माना को तर्जुमा समझते हैं, हालांकि ये तर्जुमा नहीं है, रॉन्ग। ये इस लफ्ज का माना है। तर्जुमा जो होगा वो मुरक्कबात का तर्जुमा होता है। मिसाल के तौर पर मैं ये कहता हूं जैद आया या जैद आएगा, ये तर्जुमा है। ये पूरा एक मुरक्कब है, जुमला फेलिया, ये भी जुमला फेलिया है। ये मुजारे यहाँ माजी, यहाँ मुजारे। दाराबा ज़ैदुन, जैद आया। ठीक है, दाराबा ज़ैदुन, जैद आया। यदरिबु ज़ैदुन, जैद आएगा। तो ये जुमला है, तो मुरक्कब है। और तर्जमा मुरक्कबात का होता है, मुफरदात का माना होता है, तर्जमा नहीं होता। ठीक है, तो मुरक्कबात, जब मुरक्कबात की हमें पहचान हो जाएगी तो हमें तर्जमा करना आ जाएगा, तर्जमा हम सीख जाएंगे, नतीजा ये निकलेगा। ठीक है, तो ये दो मुख्तसर सा तारुफ इल्म सर्फ और इल्म नहव का। ठीक है, नहव की बात शुरू करते हैं। नहव में है क्या, देखिए बात तो तारीफ तो हमने तकरीबन नहव की कर ही ली है। एक तो ये है कि आखिरी हर्फ पर एराब कौन सा आना है, मुरक्कबात के पहचानने के तरीके, यही इल्म नहव की तारीफ बयान की जाती है। ठीक है, अब नहव की जो इल्म नहव है, बल्कि मैं यूं कहूं कि ग्रामर, कोई भी ग्रामर है वो लफ्ज से शुरू होती है, लफ्ज से ग्रामर शुरू होती है। नहव भी लफ्ज से शुरू होगी, सर भी लफ्ज से ही शुरू होगी। और लफ्ज कहते किसे हैं? लफ्ज कहते किसे हैं? आसान सी बात है, लफ्ज इंसान जो कुछ बोलता है, इंसान जो कुछ बोलता है उसे लफ्ज कहा जाता है। इंसान ने जो बोला, जो वो अदायगी करेगा, जो बोलेगा, जो मुंह से निकलेगा, वो लफ्ज। अरबी दान इसकी तारीफ क्या करते हैं? कहते हैं कि मा यतलफ़्फ़ज़ बिहिल इंसान, इंसान जिस लफ्ज का तलफ़्फ़ुज़ करे वो लफ्ज होता है, जिस चीज का तलफ़्फ़ुज़ करे, जो बोलेगा वो लफ्ज कहलाएगा, उसे लफ्ज कहेंगे। ठीक है, अच्छा लफ्ज के आगे आते हैं कि लफ्ज की अब दो किस्में हैं। लफ्ज दो तरह के होते हैं, इंसान जो बोलता है वो दो तरह के होते हैं। ठीक है, एक होते हैं मौजू, अच्छा इसका दूसरा नाम है मुस्तामल। मुस्तामल, मौजू या मुस्तामल।
موضوع مستعمل. ٹھیک ہے. لفظ کی دو قسمیں، ایک موضوع اور دوسری ہے محمل. محمل، موضوع، محمل. موضوع الفاظ کیا ہوتے ہیں، محمل کیا ہوتے ہیں؟ موضوع الفاظ وہ ہوتے ہیں جو بامعنی، جو بامعنی الفاظ ہوں گے وہ موضوع ہوں گے. یعنی اور آسان کروں تو جن الفاظ کا کوئی نہ کوئی مطلب ہوگا، جن الفاظ کا کچھ نہ کچھ مطلب ہوگا، کچھ نہ کچھ وہ معنی رکھتے ہوں گے، ان کو موضوع لفظ کہتے، موضوع لفظ کہتے. اور جن الفاظ کا کوئی مطلب نہ ہو، بے معنی الفاظ، بے معنی الفاظ کو محمل کہتے ہیں. اس کی آسان سی مثال دی جاتی ہے. آپ اپنے بہت دفعہ دوستوں کی گیدرنگ میں بولتے ہوں گے یار چائے وائی پلا دو، چائے وائی، گاڑی واڑی. ٹھیک ہے. روٹی شوٹی، بہت سارے ایسے الفاظ ہم بولتے ہیں. تو ان میں یہ جو چائے ہے، اسی طرح یہ جو گاڑی ہے، ان کا کوئی نہ کوئی مطلب ہے ان الفاظ کا. چائے بولتے ہیں چینی پتی پانی کو ملا کر جو مکسچر کیا جاتا ہے وہ چائے کہلاتے ہیں. کوئی نہ کوئی مطلب ہے اس کا. گاڑی ایک سواری ہے، لیکن اس کے آگے کے جو الفاظ ہیں وہ چائے وائے واڑی گاڑی واڑی، ان کا کوئی مطلب نہیں ہوتا، یہ ایسے ہی بول دیتے ہیں. ان کا کوئی مطلب نہیں ہوتا، ان کا کوئی مطلب نہیں ہوتا، یہ ہم ایسے ہی بول دیتے ہیں. تو یہ والے جو الفاظ ہیں یہ محمل الفاظ ہوتا ہے، یہ بے معنی الفاظ ہوتے ہیں. جو بامعنی ہو انہیں موضوع، اور جو بے معنی ہو انہیں محمل کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے، بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ جی سر. ٹھیک ہے، آگے دیکھیں. اچھا آگے ہے تھوڑا سا. تو جو موضوع الفاظ ہوتے ہیں، اچھا اس سے پہلے محمل الفاظ میں نحو والا جو ہوتا ہے اس کے بارے میں گفتگو نہیں کرتا، یعنی اس کا یہیں پر سٹاپ ہو جاتا ہے، آگے اس کے بارے میں بحث نہیں کی جاتی. ٹھیک ہے. موضوع جو الفاظ ہوتے ہیں انہی میں نحو والا گفتگو کرے گا، یہیں سے آگے ہمارے اقسام جاری ہوں. موضوع کی دو قسمیں بنی، دو قسمیں، ایک ہے مفرد اور ایک ہے مرکب. ایک مفرد اور ایک مرکب. مفرد الفاظ، اکیلا لفظ، اکیلے لفظ کو مفرد کہا جاتا ہے. اکیلے لفظ کو مفرد کہتے ہیں. ایک لفظ کو مفرد کہیں گے، زید ایک لفظ ہے، بکر ایک لفظ ہے، عمر ایک لفظ ہے، الحمد ایک لفظ ہے، رب ایک لفظ ہے، عالمین ایک لفظ ہے. تو جو ایک لفظ ہوگا، اکیلے لفظ کو، ایک لفظ کو مفرد کہا جاتا ہے، ایک لفظ کو مفرد کہا جاتا ہے. اور ایک سے زائد الفاظ کے جو مجموعہ ہوتا ہے، یعنی دو لفظ مل جائیں یا دو سے زائد الفاظ مل کر جو ایک شکل بنتی ہے، ٹھیک ہے، جو مجموعہ ہوتا ہے انہیں مرکب کہا جاتا ہے. مثال کے طور پر زید قائم، دو الفاظ ملے. اب یہ بھی مفرد ہے، یہ بھی مفرد ہے، لیکن جب ہم ان کو ملائیں گے تو یہ مرکب ہو جائے گا، یہ مرکب ہو جائے گا. الحمد للہ رب العالمین، الحمد للہ رب العالمین. اب اس میں اگر آپ دیکھو تو الحمد بھی مفرد ہے، ایک لفظ، اکیلا لفظ یہ مفرد. اللہ یہاں پر
اس میں جلالت میں جو لام جارا ہے یہ بھی مفرد، ٹھیک ہے، آگے اس میں جلالت بھی مفرد، رب یہ بھی مفرد، عالمین بھی مفرد، لیکن جب ہم نے ان سب مفردات کو ملایا تو یہ پورا کا پورا جو مجموعہ ہے یہ مرکب ہو گیا، کیونکہ دو الفاظ سے زائد الفاظ، دو سے زائد الفاظ ہیں یہ، ٹھیک ہے، تو ایک اکیلے لفظ کو مفرد اور دو یا دو سے زائد الفاظ کا جو مجموعہ ہوتا ہے انہیں مرکب کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا کہیں بات سمجھ میں نہ آئے تو بلا جھجک پوچھ لیں، ٹھیک ہے، ہینڈ ریز کر لیں یا پوچھ لیں، ٹھیک ہے، لیکن جب بات کمپلیٹ ہو جائے تب پوچھا کریں، ٹھیک ہے، تو یا نیچے میسج کر دیا کریں۔ تو اکیلے لفظ کو مفرد اور دو یا دو سے زائد الفاظ کے مجموعے کو مرکب کہا جاتا ہے۔ تھوڑا سا اور آگے چلتے ہیں، مفرد کی تین اقسام، اچھا مفرد کو کلمہ بھی کہتے ہیں، مفرد کو کلمہ بھی کہتے ہیں، مفرد کی تین اقسام ہیں، اسم، فعل اور حرف، یہ مفرد کی اقسام ہے، کلمے کی اقسام کہلاتی ہیں، اسم، فعل، حرف، ٹھیک ہے۔ اسم کیا چیز ہے، فعل کیا چیز ہے، حرف کیا چیز ہوتی ہے؟ دیکھیں آپ نے پہلے پڑھا ہوا ہوگا کہ اسم وہ ہوتا ہے کہ جس میں کوئی زمانہ نہ پایا جائے لیکن اپنے معنی پر دلالت کرے، یعنی جو با معنی اور بے زمانہ ہو، جو با معنی ہو لیکن بے زمانہ ہو، یعنی اس میں کوئی زمانہ نہ پایا جائے، با معنی بے زمانہ ہو، ٹھیک ہے، اس میں کوئی زمانہ نہ ہو تو وہ اسم کہلائے گا، جیسے کہ زید، بکر، رب، ٹھیک ہے، عالمین، یہ سارے اسماء ہیں، یہ سارے اسماء ہیں، ان میں یہ اپنے معنی خود بیان کرتے ہیں، اپنا معنی ان کا ہے، لیکن ان میں کوئی زمانہ نہیں ہے، زمانہ یعنی ماضی، حال، مستقبل، ماضی، حال، مستقبل، ان میں کوئی زمانہ نہیں ہے، نہ ماضی کا معنی ہے زید میں، نہ حال کا معنی ہے، نہ مستقبل کا معنی، ٹھیک ہے، کوئی زمانہ نہیں پایا جا رہا، تو جو خود اپنے معنی پر دلالت کرے، با معنی ہو اور اس میں کوئی زمانہ نہ ہو، بے زمانہ ہو، تو اسے اسم کہتے ہیں۔ فعل کیا چیز ہے، فعل ہوتی ہے کہ جو با معنی، جو با معنی اور با زمانہ ہو، جو با معنی اور با زمانہ ہو، جو با معنی با زمانہ ہو وہ فعل کہلاتا ہے، یعنی جب فعل کوئی آئے گا، کوئی کام واقع ہوگا، وہ کسی نہ کسی زمانے میں ہوگا، کسی نہ کسی وقت میں ہوگا، گزرے ہوئے وقت میں ہوگا، موجودہ وقت میں ہوگا یا آنے والے وقت میں ہوگا، کسی نہ کسی زمانے میں ضرور ہوگا، ٹھیک ہے، کوئی نہ کوئی فعل واضح، تو میں نے کسی کی مدد کی تو مدد کی تھی یا کر رہا ہوں یا کروں گا، ٹھیک ہے، یعنی مدد ایک کام ہے، ناصرہ مدد ایک کام ہے، ناصرہ، ضربہ، قاتل، یہ سارے تین ماضی کے الفاظ ہیں، یعنی ان میں اگر آپ دیکھو یہ والا جو کلمہ ہے یہ فعل، یہ اپنے معنی پر بھی دلالت کرتا ہے، اس کا اپنا معنی بھی ہے لیکن زمانہ بھی ساتھ میں، اس نے مدد کی، اس نے مارا، اس نے قتل کیا، یعنی معنی بھی ہے لیکن وہ معنی کسی نہ کسی زمانے میں بھی آ رہا ہے، وہ چاہے زمانہ ماضی کا ہو، یعنی گزرے ہوئے زمانے میں وہ کام واقع ہوا، نصر، موجودہ میں آئے گا ینصر، وہ مدد کر رہا ہے، مستقبل میں آئے گا وہ مدد کرے گا، مستقبل میں وہ مدد کرے گا، تو یہ مستقبل والا معنی دیا، ٹھیک ہے، موجودہ زمانہ، ماضی کا زمانہ یا مستقبل، یعنی وہ فعل جو ہے وہ کسی نہ کسی زمانے میں آئے گا، ٹھیک ہے،
تو اس کا اپنا معنی بھی ہوتا ہے، با معنی بھی ہوتا ہے، اور با زمانہ بھی ہوتا ہے، یعنی وہ معنی وہ جو فعل ہے وہ کسی نہ کسی زمانے میں واقع ہوگا. ٹھیک ہے. آگے تیسرا ہے حرف. حرف وہ ہوتا ہے کہ جو بے معنی اور بے زمانہ ہوتا ہے. یعنی حرف کا جو اپنا معنی ہے وہ اپنا معنی خود سے ظاہر نہیں کرتا، اپنا معنی خود سے ظاہر نہیں کرتا. البتہ اگر وہ کسی اسم یا کسی فعل کے ساتھ مل کر آئے پھر اپنا معنی ظاہر کرے گا. ادروائز خود سے اکیلا، جس طرح اسم ایک آتا ہے خود آتا ہے اپنا معنی ظاہر کرتا ہے، فعل آتا ہے خود آتا ہے اپنا معنی ظاہر کرتا ہے. لیکن حرف میں یہ کوالٹی نہیں ہے. حرف محتاج ہوتا ہے اسم کا یا فعل کا، ان دونوں میں سے کسی ایک کے ساتھ آئے گا پھر اپنا معنی ظاہر کرے گا، اکیلا نہیں کرتا، اکیلا اپنا معنی ظاہر نہیں کرتا، اور اس میں کوئی زمانہ بھی نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. آپ نے ایک مشہور مثال سنی ہوگی، صرف من البصر الى صرف من البصرة الى الكوفة. یہ والی جو مثال ہے اس میں دو حرف آئے ہیں، من اور الا. میں نے بصرہ سے کوفہ تک سیر کی، تو یہاں پر اگر ہم دیکھیں تو من حرف ہے، الا بھی حرف ہے. من کا معنی ہوتا ہے ابتدائے غایت. ابتدائے، یہ آپ نے میاں تو عامل جب پڑھی تھی تو وہاں پر یہ معنی بیان کیے گئے تھے. ابتدائے غایت، اور الا انتہائے غایت کے لیے آتا ہے، انتہا کے لیے آتا ہے. الا انتہا کے لیے آتا ہے، من ابتدا کے لیے آتا ہے. ان کا اپنا یہ معنی ہے ابتدا اور انتہا کا، لیکن یہ اکیلا اپنا معنی ظاہر نہیں کریں گے. جب یہ فعل کے ساتھ ملے اور اسما کے ساتھ ملے پھر انہوں نے اپنا معنی ظاہر کیا کہ میں نے جو سفر کا آغاز کیا ہے، ابتدا کی ہے، وہ بصرہ سے کی ہے اور انتہا کوفہ تک ہوئی. ٹھیک ہے. خود سے اپنا معنی ظاہر نہیں کرنا. البتہ ایک بات آتی ہے کہ پہچان کیسے ہوگی ہماری، پہچانیں گے کیسے؟ حروف ہے، اسم کو کیسے پہچانیں گے، فعل کو کیسے پہچانیں گے، حروف کو کیسے پہچانیں گے، یہ سوال. ٹھیک ہے. مشکل نہیں، آسان ہے. دیکھو پہچان کے طریقے لیجیے، اسم فعل حرف کے پہچان کے طریقے، اسم کے پہچان کے طریقے. اسم پہلے ہی جو علامت ہے پہچان کی وہ الف لام. الف لام، اگر کسی اسم پر الف لام، کسی لفظ پر الف لام آ جاتا ہے تو لفظ اسم ہوگا. اب اگر سورہ فاتحہ میں دیکھیں تو الحمد، اس میں جلالت اللہ، العالمین، الرحمن الرحیم، الرحمن الرحیم، الدین مالکی یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. اب یہ میں نے سورہ فاتحہ کے جو معرب باللام، جن کلمات پر، جن الفاظ پر الف لام آیا ہے ان کو نکالا ہے. یہاں پر بھی دیکھیں الف لام ہے، یہاں پر بھی الف لام، یہاں پر بھی الف لام، الرحمن الرحیم، الدین، الصراط المستقیم، الذین المغضوب علیہم.
ان سب کلمات پر الف لام آیا ہے اور یہ سارے کے سارے اسم ہیں۔